पाकिस्तानी आवाम के लिए बड़ी खुशखबरी की बात है ये कि पेट्रोल सस्ता हुआ है, तो ये एक सुकून की घड़ी है। गरीब आदमी के लिए तो अगर 2 रुपए भी सस्ता हो तो फायदा है। बड़ी अच्छी गल है सर, सस्ता कीता ते सानू फायदा होएगा। ये भी सस्ता हो गया, काफी नहीं है आवाम के लिए, खुश होना चाहिए आवाम को। पेट्रोल आज सस्ता हुआ, कल फिर महंगा हो जाएगा, और जरूरी जो चीजें अशिया है ना उनके ऊपर भी पैसे कम होने चाहिए। पेट्रोल की कीमत में 15 रुपए नहीं 5.5 रुपए कमी की गई। डीजल में 8 रुपए नहीं 3 रुपए 86 पैसे कमी की गई। वज़ीर आज़म की मंजूरी के बाद पेट्रोलियम मसनूआत में कमी का नोटिफिकेशन जारी। पेट्रोल की फी लीटर कीमत में 4 रुपए 84 पैसे, हाई स्पीड डीजल में फी लीटर 3 रुपए 86 रुपए कमी कर दी गई। वज़ीर आज़म हाउस से पेट्रोल और डीजल ज़्यादा सस्ता करने का गलत ऐलान किया गया था। लाहौर में रात गए 2 मुबैना पुलिस मुकाबले, 4 डाकू हलाक। मुस्लिम टाउन में मुकाबले में प्रोफेसर के कत्ल में मुलव्विस 2 डाकू हलाक। पुलिस के मुताबिक मुलजमान ने चंद रोज कबल इकबाल टाउन में प्रोफेसर फारूक आजम को कत्ल किया था। काना में मोटरसाइकिल छीन कर फरार होने वाले डाकू पुलिस के साथ फायरिंग के तबादले में मारे गए। कराची के इलाके पटेल पाड़ा में फायरिंग का जख्मी पुलिस एहलकार दौरान इलाज दम तोड़ गया। फायरिंग के वाक़े में एहलकार समेत 4 अफराद जख्मी हुए थे। पुलिस के मुताबिक इब्तदाई तौर पर फायरिंग का वाक़या ज़ाती दुश्मनी का शाखसाना लगता है। कराची में जामा क्लॉथ मार्केट के इलाका मैदान जंग बन गया। कस्टम्स और रेंजर्स के छापे पर दुकानदार मुश्तल, कस्टम और रेंजर्स एहलकारों पर पथराव। इलाका गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंज उठा। मुश्तल दुकानदारों ने सड़क पर टायरों को आग लगा दी। हैदराबाद की दुकान में सिलेंडर धमाका, कई घरों में सफ़े मातम। फैजाबाद के 8 फूल आग में जल गए। 13 साल के इकलौते बेटे को खोने वाली दुखियारी मां के इंसाफ की दुहाइयां। कहा बेटा बच्चों के साथ आग देखने गया था। बहन ने कहा जब मेरा भाई दम तोड़ गया था उसके बाद फायर ब्रिगेड पहुंची। हैदराबाद की खवातीन ने हुकूमत से गैस सिलेंडर को बम करार देकर पाबंदी लगाकर मुतालबा कर दिया। कहा गैर कानूनी गैस फिलिंग की दुकानें बंद की जाएं। धमाके में 60 से ज़्यादा अफराद ज़ख्मी हैं। हैदराबाद में नाकाफ़ी सहूलियात के बायस 30 से ज़्यादा ज़ख्मी को कराची लाया गया। डॉक्टर्स का कहना है कि ज़्यादातर ज़ख्मी 70% से ज़्यादा झुलसे हुए हैं। चिंची से निकलने वाली चिंगारी ने आग लगाई। ऐनी शाहिदीन का कहना है लोग दुकान के बाहर आग देखने जमा थे कि अचानक धमाका हो गया। जोरदार धमाके की आवाज से पूरा इलाका लरज उठा, लेकिन इंतजामिया के कानों तक आवाज न पहुंची। फायर ब्रिगेड पहुंची, न लोगों को अस्पताल पहुंचाने के लिए बरवक्त एम्बुलेंस आई। आग की झुलसे अफराद गली में पड़े तड़पते रहे। जहां भाग बच्चों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। मेयर हैदराबाद काशिफ शोरो नमाज जनाजा में शिरकत के लिए पहुंचे तो गुस्से में बिखरे लोगों ने उन्हें घेर लिया। सिंध हुकूमत और मेयर के खिलाफ नारे लगाए। पुलिस ने मेयर हैदराबाद काशिफ शोरो को हुजूम से निकाला। जिला इंतजामिया का एक्शन, 3 दुकानदारों समेत 6 अफराद गिरफ्तार। LPG सिलेंडर्स की 15 गैर कानूनी दुकानें सील कर दी गई। सिलेंडर धमाके के बाद से इलाके की बिजली बंद। इस्लामाबाद में मारगला की पहाड़ियों में लगी आग काबू में न आई। पाक बहरिया के फायर फाइटर्स, 4 फायर टेंडर्स और 2 वाटर बाउचर्स आग बुझाने में मसरूफ। जंगल से एक शख्स की झुलसी हुई लाश भी मिली है। कत्ल करके जलाया गया या जंगल की आग में जला, तहकीकात जारी। पुलिस ने जंगल में आग लगाने के शुबे में 3 अफराद को गिरफ्तार भी कर लिया। बानी पीटीआई के अकाउंट से रियासत मुखालिफ वीडियो किसने अपलोड की? FIA की टीम तहकीकात करनी अडियाला जेल पहुंच गई। बानी पीटीआई का मिलने से इनकार, अकेले कोई भी जवाब देने से मना कर दिया। कहा किसी भी सवाल का जवाब वकला की मौजूदगी में दूंगा। FIA टीम ने बानी पीटीआई का मौक़िफ़ तहरीरी तौर पर हासिल कर लिया। पीटीआई रहनुमा अली मोहम्मद खान की वजाहत। कहा बानी पीटीआई को शेख मुजीब वाली वीडियो का इल्म ही नहीं, अब उनके 100% इल्म में आए बगैर उनकी कोई चीज़ ट्वीट नहीं होगी। एक गलत फहमी हो गई, अब ऐसा नहीं होगा। अली खान बोली बानी पीटीआई पर एक और मुकदमा बनाने की कोशिश हो रही है। बानी पीटीआई पर मुकदमात खत्म हो चुके थे तो नया ड्रामा शुरू हो गया ताकि भाई जेल से बाहर ना आ सके।
اب برداشت نہیں کریں گے، اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھ جائیں گے۔ بہت ہو چکا، جو ریاست کے خلاف کھڑا ہوگا اس سے مذاکرات نہیں ہوں گے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے واضح کر دیا، کہا سانیہ 9 مئی ریاست کے خلاف تھا، ملوث عناصر کے لیے کوئی رعایت مناسب نہیں۔ پارلیمنٹ کے باہر غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے کہا، پاکستان کو ٹیک آف کرنے کے دوران کتنی بار گرانا ہے، جی ایچ کیو، جناح ہاؤس اور تنصیبات پر حملہ کرنے پر کوئی معافی نہیں دے سکتا۔ فارمیشن کمانڈرز کانفرنس میں جس موقف کا اظہار کیا وہ ہر پاکستانی کا موقف ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ کے ریمارکس پر تبصرے سے گریز، سوال کے جواب میں کہا جسٹس اطہر نے وزیر اعظم کو جواب دیا ہے، اس پر وزیر اعظم سے پوچھیں۔ سی پیک اور سیکیورٹی کے ایشوز موجود ہیں، وزیر اعظم کے دورہ چین میں بھی اس حوالے سے بات ہوگی۔ بانی پیچائی کے اکاؤنٹ سے جس ٹویٹ کو پذیرائی ملے اسے تسلیم کرتے ہیں، جس پر پکڑ ہو جائے کہتے ہیں ہم نے نہیں کیا۔ بیانیہ بنا کر پذیرائی کی امید کی مگر رد عمل الٹا کیا۔ وفاق کے وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں قول و فعل میں تضاد اور عادی چیزوں کو جھٹلانا شروع سے پی ٹی آئی کی پالیسی ہے۔ آدھی پی ٹی آئی اس ٹویٹ کی ذمہ داری لے رہی ہے، آدھے کہہ رہی ہیں جس نے ٹویٹ کیا وہ شخص پاکستان میں نہیں، یہ ذمہ داری لیں یا انکار کریں، تحقیقات تو پھر بھی ہوگی۔ پی ٹی آئی نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے بانی پی ٹی آئی کے مقدموں سے الگ ہونے کا مطالبہ کر دیا۔ تحریک انصاف کور کمیٹی کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ چیف جسٹس پاکستان کا ہمارے مقدموں کی سماعت منصفانہ ٹرائل پر منفی اثرات مرتب کرتا ہے، لہٰذا وہ ان مقدموں سے دور رہیں۔ کور کمیٹی نے بانی کے خلاف سوشل میڈیا پر ایف آئی کی تحقیقات مسترد کر دیں، کہا ایف آئی تحقیقات کی آڑ میں نئے مقدمے کی اندراج کا جواز بنایا جا رہا ہے۔ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ پبلک کرنے کا مطالبہ، کہا پی ٹی آئی افواج کے کردار کی ہمیشہ سے معترف ہے، افواج پاکستان کو کبھی تنقید کا نشانہ بنایا نہ بنائیں گے۔ 9 مئی واقعات کے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی تائید کرتے ہیں۔ فارمیشن کمانڈرز کانفرنس کے نقطے کی اصولاً تائید، 9 مئی پر غیر جانبدار عدالتی کمیشن تشکیل دے کر تحقیقات کی جائیں۔ بانی پی ٹی آئی نے پیغام دیا، جتنا ظلم کریں آواز اٹھاتا رہوں گا، کسی سے ڈیل کروں گا نہ ڈیل کے نتیجے میں باہر آؤں گا۔ آئین اور قانون کی حکمرانی قائم نہ ہوئی تو ملک نہیں چل سکے گا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی میڈیا سے گفتگو۔ تحریک تحفظ آئین کی قیادت کے سربراہ نیشنل پارٹی عبد المالک بلوچ سے ملاقات، نیشنل پارٹی کو گرینڈ اپوزیشن الائنس کا حصہ بننے کی دعوت۔ اسد قیصر نے کہا ملک میں پارلیمنٹ کو بالادست کرنا ہوگا، ہمارا ایک ہی ایجنڈا ملک میں آئین کی حکمرانی بحال کرنا ہے۔ عبد المالک بلوچ نے کہا اپوزیشن اتحاد میں شمولیت کا معاملہ مرکزی کمیٹی میں رکھیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف 4 سے 8 جون تک چین کا دورہ کریں گے۔ شہباز شریف کی چینی صدر اور وزیر اعظم سمیت دیگر اہم رہنماؤں سے ملاقات کریں گے، جس میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال اور دونوں ملکوں کے درمیان مختلف معاہدوں پر دستخط ہوں گے۔ وزیر اعظم بیجنگ کے علاوہ چینی صوبوں گوانگ ڈونگ، شوانزے کا بھی دورہ کریں گے۔ چینی وزارت خارجہ نے اپنے بیان میں کہا پاک چین دوستی کو ماؤنٹ تائز سے تشبیہ دی، کہا پاکستان اور چین اہم شراکت دار اور مضبوط دوست ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف چینی قیادت کی دعوت پر دورہ کر رہے ہیں۔ حکومت کا بجٹ میں بجلی کے پروٹیکٹڈ صارفین کو ریلیف دینے کا فیصلہ، ذرائع وزیر اعظم آفس کا کہنا ہے پروٹیکٹڈ صارفین کے لیے بجلی کی قیمت میں اضافہ نہیں کیا جائے گا۔ 200 یونٹ استعمال کرنے والے صارفین کے لیے نیا ریلیف پیکج لایا جائے گا۔ حکومت 160 ارب روپے سبسڈی برداشت کرے گی۔ اسرائیلی فوج کے رفح پر فضائی حملے جاری، مزید 25 فلسطینی شہید ہو گئے۔ جنوبی غزہ میں اسرائیلی فوج کی گھروں پر بمباری، 24 گھنٹے میں مزید 60 فلسطینی شہید، 280 زخمی کو علاج کی سہولت دستیاب نہیں۔ 18,500 حاملہ خواتین کی زندگیاں خطرے میں۔ اقوام متحدہ اور
سیودہ چلڈرن نے صورتحال کو تشویشناک قرار دے دیا.